3 महीनों में हम तकरीर नहीं कर सकते। तो मैंने क्यों लगाइए जड़ा वाले में साने होता हजूर की तौहीन, कुरान जलाया गया तो लोगों ने घर जला दिए। हमें कहा गया कि ईसाइयों के हक में तकरीर नहीं करेंगे, हमने बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि हमारे शहर के सबसे बड़े खतीब हम ही जान फसल के जमात पहले 3 से 4 हज़ार बंदा होता है मेरे पास जुम्मे। हमने कुरान के हक में तकरीर, मैंने कहा कभी से मुसलमान ने भी इंजील जलाई, ये क्यों हमारे नबी की तौहीन करते हैं, ये क्यों कुरान की तौहीन करते हैं? इसलिए कि यहाँ पर्चे दर्ज हो, लोग सड़कों पर निकले, फिर अदालतों में केस चले, अदालतें तो इनको सजा नहीं देती, पाकिस्तान का कानून तो किसी उस्ताद को सजा नहीं देता, ये हजूर के आशिकों को तो सूली पर चढ़ाता है। मगर आज तक जितने लोगों ने भी हजूर की तौहीन की किसी को सजा नहीं, जितनों ने कुरान की तौहीन की किसी को। ये इसलिए करते हैं कि जब मुकदमे चले गए तो फिर रातों रात कनाडा से, फ्रांस से, अमेरिका से जहाज आएंगे और इन्हें उठा कर ले जाएंगे नेशनलिटी लेने के लिए। सिर्फ यूरोप की नेशनलिटी लेने के लिए हमारे नबी की तौहीन करते हैं, कुरान की तौहीन करते हैं। अगर इस मुल्क में हजूर के गुस्ताख को सूली पर चढ़ाया और कुरान के तौहीन करने वाले को फांसी चढ़ाया जाता, किसी को जुर्रत न होती कुरान की, किसी को जुर्रत न होती रसूलुल्लाह की तौहीन। तो वो फिर उल्टा हमारी जुबान बंद कर दी गई, 3 महीने के लिए जुबान बंदी कर दी। ये 16 तारीख को हो जाएंगे 3 महीने कि आप तकरीर नहीं कर सकते। और मैं जब गया तो मेरा वो ईद का खुतबा निकाल कर मुझे डीपीओ कहने लगा आपने तकरीर में क्या कत्ल कर दो। मैंने कहा मैंने किस तकरीर में कहा? तो मेरा खुतबा ईद का निकाला वो यूट्यूब से, ये देखिए आप कह रहे हैं। अब वहाँ क्या कह रहा था, मैं वहाँ कह रहा था मन सबर भी फक्तुलहू। तो मैंने उसे कहा, मैंने कहा तुम्हारा क्या ख्याल है मैं हजूर की हदीस बदल दूं? मैं हजूर की हदीस बदल दूं? मैंने कहा अभी तो सिर्फ तुमने जुबान बंद की है, अगर सांस भी बंद कर दोगे ना हमारी तो लाश से भी यही आवाज आएगी मन सबर भी। मैंने कहा मैं रसूलुल्लाह की हदीस नहीं बदल सकता किसी के लिए। फिर कहता नहीं मेरा खत्म नबूवत पर ईमान है। आज लोग आ जाते हैं वो जी उन सख्त बात ना करो जी, ये ना करो, साड़ी कमेटी वाले हमें पैर से ढूंढते रहते हैं, बाहर भी जाते हैं। बाबा सैयद में ये कोई नया काम नहीं है। जब ये सैयद मेरे अली शाह चला था ना लाहौर की तरफ, उस मिर्जे बेईमान से मुकाबला करने बड़े बड़े जिम्मेदार आ गए थे और आकर इन्होंने हजरत मेरे अली शाह से कहा कि जनाब तुसा तो फकीर हो, ये तो मौलवियों का काम है मुनाज़रे करना, तुसा फकीर हो। सैयद मुड़ के तकिया और मैं क्या क्या तुसा, मैंने कहा जनाब फकीर हो ये तो मौलवियों का काम है। आप फरमाए खामोश, मां फकीरा बेगैरत नहीं, गैरतमंद बंदा हाथ चूक के सुभान अल्लाह बोल सी। मैं मां फकीर बेगैरत नहीं, मेरे नाने की खत्म नबूवत पर डाका पड़े और मेरे अलीशा बोलने में बैठकर तमीज लिखता है। सैयद लाहौर आ गया, सैयद ने मिर्जे बेईमान को पैगाम भेजा बाहर निकल मुकाबला कर। उसने अभी से जवाब दिया, उसने कहा तुम्हारे मुरीद और पिशावर के पठान, मुझे डर है कि कोई पठान मुझे गोली न मार दे, मैं सामने नहीं आऊंगा। मैं कुरान की सूरह फातिहा की 7 आयतों की तफसीर लिखूंगा, तुम भी 7 आयतों की तफसीर लिखो, जिसकी तफसीर अच्छी वो सच्चा। आपने फरमाया ये क्या बात हुई कि तफसीर तू भी लिखे मैं भी लिखूं, फिर मौलवियों का बोर्ड बने, फिर वो तफसीर पढ़े, फिर जिसकी बेहतर हो उसके हाथ में फैसला दे। आपने फरमाया बेईमान तूने नबूवत का दावा किया है, हमने यार की गुलामी का दावा किया, मैदान में निकल, तू अपना कागज कलम रख, मैं अपना कागज कलम रखता हूँ, तू अपने कलम को हुक्म दे, मैं अपने कलम को हुक्म देता हूँ। जिसका कलम खुद उठकर कुरान लिखना शुरू कर दे वो सच्चा होगा, जिसका कलम उठकर कुरान लिखना शुरू कर दे वो सच्चा होगा। मिर्जा बेईमान न आया, सैयद फतेह याब होके चले गए। खुदा बख्श इमानत है, ये पूरे खुशाब का मालिक, ये नौकर था, हजरत का गुलाम था, रात के वक्त ना पौंध वाला था, लेकिन चूंकि दुनियादार था, बहुत बड़ा जिम्मेदार था, ये खुशाब का सबसे बड़ा जिम्मेदार था। इस खुदा बख्श दीवाने ने पाँव दबाते दबाते कहा हुजूर आपने इतनी बड़ी बात की, तू भी कागज कलम रख मैं भी रखता हूँ। अगर वो आ जाता, अगर वो जब इतनी बात की ना तो सैयद लेटे हुए थे, बाबा उठ के बैठ गया और यूं देखा फरमाया और दीवाने ने क्या क्या तू, उसके होश उड़ गया, पैरों से वो काम किया। उसने कहा हुजूर आपने तो कहा कि तू भी कागज कलम रख मैं भी कागज कलम रखता हूँ, तू अपने कलम को हुक्म दे मैं अपने कलम को हुक्म देता हूँ। अगर वो आ जाता है, जब इतना कहा तो सैयद ने कहा सुभान ना बोले, ये कुरान की बोली है, तुम्हारी जुबान भी थोड़ी सी उधर
نہ بولے میرے نانے میں آخر میرے علی شاہ یہ تو قلم ہے، آج تو مردے کو بھی حکم کرے گا نا وہ بھی قبر سے اٹھ کر محمد کا کلمہ پڑھے گا۔ یہ تو قلم ہے، تو مردے کو حکم کرے گا وہ بھی اٹھ کر ہمارا کلمہ پڑھنا شروع کر دے گا۔ توجہ کرنا، توجہ، بس باتیں لمبی ہو جائیں گی، وہ آیت جو پڑھی تھی وہ تو موضوع کسی اور طرف رہ گیا۔ اب صرف سنیے گا، حضور نے کہا تو حضرت علی نے سب سے پہلے کہا لبیک یا، اس لیے باقی جتنے نعرے ہیں نا وہ لگتے ہیں، اور یہ نعرہ اے پنجابی کہتے تھے بجدا ہے، باقی نعرے لگتے ہیں، یہ نعرہ بجدا۔ توجہ، بڑی تکلیف ہے اس نعرے کی بہت سی دنیا کو، اور انشاءاللہ تکلیف زیادہ ہوگی۔ اب تو یہ نعرہ گنبد خضراء پہ بھی لگتا ہے نا، اب تو جب عید کا دن ہوتا ہے تو گنبد خضراء کے چاروں طرف سے آواز آ رہی ہوتی ہے لبیک یا رسول اللہ۔ بس توجہ کیجیے گا، توجہ کیجیے گا، توجہ کیجیے گا۔ حضور نے فرمایا این بلال، بلال کدھر ہے؟ انہوں نے کہا لبیک یا رسول اللہ۔ حضور نے فرمایا کتنی بکریاں اس وقت ہمارے ڈھیبڑ میں ہیں؟ حضرت بلال نے عرض کی یا رسول اللہ 80,000 بکری اس وقت موجود ہے۔ کتنی بکریاں ہیں؟ آپ کے تو منہ سے نہیں نکل رہا تو آپ نے کسی کو دینا کیا ہے؟ کتنی بکریاں؟ 80,000۔ اس نے کتنی مانگی تھی؟ حضور نے فرمایا بلال اسے 80,000 کی 80,000 بکریاں عطا کر۔ حضرت بلال اس کا ہاتھ پکڑ کر مسجد سے نکلنے لگے۔ حضور نے کہا اسکن یا بلال، رک جا۔ جی کا حضور نے فرمایا یہ 80,000 بکریاں کیسے سنبھالے گا؟ اسے 100 غلام بھی عطا کر دو، اسے 100 غلام بھی دے دو۔ پھر نکلنے لگے۔ حضور نے کہا رک جا، مجھے محمد کے دربار میں آیا ہے، خالی بکری اور غلام لے کر نہ جا، جا میں محمد تجھے جنت کی بشارت دیتا ہوں، جنت بھی ساتھ میں لیتا چلا جا۔ یا بریلی کے تاجدار نے کہا تھا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے؟ بولے نہیں آپ حضرات، بولے نہیں، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا۔ حضور تو حضور ہیں، کوئی حضور نے اتنا سبحان اللہ، حضور تو حضور ہیں، کوئی حضور نے بولنا پڑنا ہے، کوئی حضور نے امام حسن علیہ السلام اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی صلح ہو گئی۔ سبحان اللہ، ہمارا ایمان ہے حضور کا ہر صحابی جنتی ہے بے شک۔ تو جب صلح ہو گئی نا تو یہ حضرت امیر معاویہ ملنے آئے تھے امام حسن کو۔ جب ملنے آئے نا تو 6 لاکھ درہم، کتنے؟ 6 لاکھ، اونچا بولے 6 لاکھ، آج بھی بڑی رقم ہے کہ نہیں؟ 6 لاکھ درہم کی تھیلی امیر معاویہ نے یوں امام حسن کو پیش کی جس طرح مرید اپنے پیر کو نذرانہ پیش کرتا ہے۔ لیکن جب امیر معاویہ دینے لگے نا تو دل میں خیال آیا کون دیتا ہوگا 6 لاکھ؟ آج بھی بڑی رقم، کون دیتا ہوگا 6؟ یہ 6 لاکھ میں اس لیے دے رہا ہوں کہ میری ماں ہندا ہے، اور ہندا بڑی سخی عورت ہے، وہ مکے کی امیر ترین عورت تھی، اور ہر کسی کو اپنی ماں اچھی لگتی ہے کہ نہیں لگتی؟ بولے نہیں آپ لگتی ہے۔ یہ جو پیسے مطلب یہ ان سے ناراض بیٹھے ہیں، چلو جنہوں بچے بھی اپنی اچھی لگتی ہو بول بول پھر کوئی ایک امی تو اچھی لگتی ہوگی نا۔ اب ہر کسی کو ماں اچھی لگتی ہے کہ نہیں؟ جب 6 لاکھ پیش کرنے لگے تو دل میں خیال آیا کون دیتا ہوگا 6 لاکھ؟ یہ 6 لاکھ اس لیے دیتا ہوں میری ماں ہندا ہے، ہندا بڑی سخی عورت تھی۔ امیر معاویہ نے 6 لاکھ کی تھیلی پیش کی، امام حسن نے مسکرا کر قبول کی، انہوں نے ساتھ رکھ دی۔ تھوڑی کچھ دیر گزری، ایک حبشی غلام داخل ہوا، امیر معاویہ بیٹھ گیا، اس نے امام کو سلام کیا، آگے بڑھ کے دونوں ہاتھ چومے، پھر دونوں پاؤں چومے۔ جب پاؤں مبارک چومے نا تو اس نے دیکھا امام کی جو نالین تھی نا، جوڑا مبارک وہ پاس پڑا تھا، موبائل ادھر دینا۔ اس نے امام کا وہ نالین اٹھا کر اپنی قمیض کا دامن پکڑا، پکڑ کر امام کی نالین پر پھیرا، اس لیے نہیں کہ میں اسے صاف کر رہا ہوں، اس لیے کہ اس نالین کی برکت میرے کپڑوں میں آ جائے، اس نیت سے نہیں کہ میں اسے صاف کر رہا ہوں، اس نیت سے کہ اس کی برکت میرے کپڑوں میں آ جائے۔ جب اس نے وہ پھیرا نا، وہ نالین چمکی، تو اس نے رکھی نا، تو امام حسن نے مسکرا کے وہ 6 لاکھ کی تھیلی اس غلام کو